बेरा मोटरवे पर कार में मुर्दा पाए जाने वाले 4 अफराद की मौत का मामला हल हो गया। चारों अफराद की मौत एक जहरीली चीज खाने से हुई। ये जहरीली चीज इन 4 अफराद को किसने खिलाई और इन 4 अफराद के कत्ल में कौन सी बाअसर शख्सियत मुलव्विस है, आज की वीडियो में इन तमाम हकाइक से आपको आगाह किया जाएगा। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देखते हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। बेरा मोटरवे में एक कार में मुर्दा पाए जाने वाले 4 अफराद की मौत का मामला बिलाखिर हल हो गया। इनकी मेडिकल रिपोर्ट ने इस बात को साबित कर दिया कि इन 4 अफराद की मौत जहर खाने से हुई और इन 4 अफराद के स्टमक से जो जहर निकला वो एक ही था और एक ही चीज़ खाने से इनकी डेथ हुई। अब वो चीज़ क्या थी, इस हवाले से गाड़ी में जिंदा बच जाने वाले ख़ानदान के वाहिद फर्द ने सारी कहानी मीडिया को बता दी। जिंदा बच जाने वाला शख्स जो कि गाड़ी में मौजूद अफराद में से एक खातून का बेटा, एक खातून का देवर और एक खातून का भाई था, जबकि जिस बच्चे की डेथ हुई उसका ये शख्स चचा था। जिंदा बच जाने वाले शख्स का नाम उमर कासिम है। उमर कासिम ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बताया कि 7 बजे के करीब ये लोग लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवाना हुए तो गाड़ी में इस शख्स यानी उमर कासिम की वालदा, भाभी, बहन और भतीजा शामिल थे। ये लोग तकरीबन 10 बजे के करीब जब भेरा मोटरवे के करीब पहुंचे तो वहां इनकी वालदा जो कि शुगर की मरीज़ा थी, उन्हें तकरीबन भूख महसूस हुई तो उन्होंने अपने बेटे से कहा कि यहाँ किसी बेकरी से कुछ खाने की चीज़ ले ली जाए। लिहाजा उमर कासिम ने खानका डोगरा के करीब गाड़ी रोकी और एक बेकरी से चंद पैटीज, चिप्स और जूस के पैकेट लिए। इन लोगों ने सालम के मकाम पर गाड़ी रोकी, ये पैटीज खाए, जूस पिया और उसके बाद आगे चल दिए। उमर कासिम का कहना है कि अभी वो थोड़ा ही आगे चले थे और भेरा मोटरवे के करीब इन्हें चक्कर आना शुरू हो गए और फिर उमर कासिम को कुछ पता ना चला कि उसके साथ क्या हुआ है। जब इसे हॉस्पिटल में होश आया तो वो बेहोश था और इर्द गिर्द इसके खानदान के अफराद थे। उमर कासिम का कहना है कि वो समझा शायद उसकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया था और गाड़ी के बाकी अफराद भी उसके साथ हॉस्पिटल में मौजूद होंगे, लेकिन जब उसको ये कहानी बताई गई, ये सच्चाई बताई गई तो ये सच उस पर क़यामत बनकर टूटा कि उसके साथ गाड़ी में जितने भी अफराद सवार थे वो सब इस दुनिया से जा चुके हैं। उमर कासिम के भाई अली जो गाड़ी में मौजूद बच्चे के वालिद थे, उनका कहना है कि उन्होंने 7 बजे अपने घर के अफराद को लाहौर से इस्लामाबाद के लिए रवाना किया और 10 बजे उनका अपने अहले खाना के साथ राब्ता हुआ। उन्होंने अपनी अहलिया से फ़ोन पर बात की तो उनकी अहलिया ने बताया कि वो एक बेकरी से कुछ अशिया ख़रीदने के बाद ये अशिया अभी खाना शुरू कर रहे हैं। लिहाजा खाने की बात सुनकर उन्होंने फ़ोन बंद कर दिया और तकरीबन 11 बजे के करीब अली ने अपने अहले खाना को, अपनी मिसेस को दोबारा फ़ोन किया तो अली का कहना है कि उनकी मिसेस ने फ़ोन तो ऑन किया लेकिन उन्हें किसी की आवाज़ ना आई, लेकिन उन्हें दूर से अपने बेटे की आवाज़ सुनाई दे रही थी, लेकिन ये आवाज़ इतनी नकाहत ज़दा थी कि उन्हें समझ ना आ सकी कि उनके बेटे ने क्या कहा और उसके बाद फ़ोन से आवाज़ आना बंद हो गई और तकरीबन फ़ोन बंद हो गया। अली का कहना है कि वो समझे कि शायद बच्चे की तबीयत ठीक नहीं है, इसी वजह से उनकी अहलिया ने फ़ोन बंद कर दिया है। रात तकरीबन 1 बजे के करीब अली का कहना है कि उन्हें मोटरवे से पुलिस का फ़ोन आया और उन्होंने कहा कि गाड़ी को हादसा हो गया है, लिहाजा फ़ौरन मोटरवे पहुंचा जाए। बच्चे के वालिद का कहना है कि जब वो भेरा मोटरवे के करीब पहुंचे तो गाड़ी स्टार्ट खड़ी हुई थी और इसका शीशा टूटा हुआ था और गाड़ी से जितने भी अफराद थे उन्हें निकालकर हॉस्पिटल पहुंचा दिया गया था। जब वो हॉस्पिटल पहुंचे तो उनकी दुनिया ही उजड़ चुकी थी। उमर कासिम को ऑक्सीजन लगी हुई थी और वो नीम बेहोशी की हालत में बेड पर पड़ा हुआ था, जबकि 4 अफराद जिनमें उनका इकलौता बेटा, मिसेस, वालदा और बहन जिसकी 3 माह बाद शादी होने वाली थी, सबके जिस्म पर सफ़ेद रंग की चादर चढ़ी हुई थी। बच्चे के वालिद का कहना है कि उनके अंदर इतनी हिम्मत भी ना हुई कि वो अपने बिछड़ने वाले लवाहिकीन की आखिरी शक्ल देख सके, उनका आखिरी दीदार कर सके। उनका कहना है कि उनके भाई को भी बड़ी मुश्किल से बचाया गया। डॉक्टर का कहना था कि वो उमर कासिम को आखिरी सांस से वापस लाए हैं और अगर चंद मिनट और देर कर दी जाती तो शायद उनका भाई भी इस दुनिया से चला जाता।
مرنے والے 4 افراد کی جو میڈیکل رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق ان 4 افراد کی ڈیتھ جو ہے وہ کسی زہریلی چیز سے ہوئی ہے۔ عمر قاسم کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپنے خاندان کے سمیت ایک بیکری سے چند پیٹیز اور جوس کے پیکٹ لیے تھے اور یہی پیٹیز کھانے سے ہی ان 4 افراد کی ڈیتھ ہوئی ہے، کیونکہ ان چیزوں کے علاوہ انہوں نے اس سفر کے دوران اور کوئی چیز نہیں کھائی تھی۔ لیکن جو بیکری مالکان ہیں وہ اس بات کو رد کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اس شاپ سے صرف 6 پیٹیز کھانے والے افراد کی موت واقع ہو، جبکہ باقی جو 100 پیٹیز بکی ہیں اس سے کسی کی طبیعت خراب نہیں ہوئی۔ عمر قاسم کے والد کا کہنا ہے کہ انہیں DIG فوڈ اتھارٹی نے یہ یقین دہانی کرائی تھی کہ انہوں نے اس بیکری کو سیل کر دیا ہے، لیکن یہ بیکری نہ تو سیل ہوئی ہے نہ ہی ذمہ داران کے خلاف کوئی کارروائی ہوئی ہے، کیونکہ یہ بیکری ایک مشہور اور با اثر شخصیت کی ہے جن کا ایک چینل بھی ہے۔ اس لیے پولیس اس بیکری مالکان کے خلاف کوئی بھی ایکشن لینے سے گریزاں ہے۔ گھر کے سربراہ نے حکومت سے بھی یہ درخواست کی ہے اور حکومت سے یہ شکوہ کیا ہے کہ ان کے اہل خانہ میں سے 4 افراد کی ڈیتھ ہو گئی اور حکومت میں سے وزیر اعلیٰ میں سے کسی شخص نے ان کے گھر آنا گوارا نہیں کیا، حالانکہ یہ حلقہ نواز شریف صاحب کا ہے اور وہ ان کے ووٹر بھی ہیں۔ گھر کے سربراہ کا کہنا ہے کہ بیکری مالکان چاہے کتنے ہی با اثر کیوں نہ ہو، ان کے خلاف سخت ایکشن لینے کی ضرورت ہے تاکہ آئندہ ایسا کوئی بھی خوفناک واقعہ کسی بھی خاندان کے ساتھ نہ ہو سکے۔ کار حادثے میں جاں بحق ہونے والا بچہ جس کا نام اون بتایا جاتا ہے، اس کی عمر صرف 3 برس تھی اور اس کی 1-2 ہفتہ قبل ہی بڑے دھوم دھام سے سالگرہ منائی گئی تھی۔ بچے کے والد کا کہنا ہے کہ ان کا یہ اکلوتا بیٹا تھا اور انہوں نے بڑے منتوں مرادوں سے اپنے بچے کو اللہ سے دعا کر کر مانگا تھا۔ بچے کے والد کا کہنا ہے کہ پوسٹ مارٹم کے نام پر ان کے بچے کی جس طرح چیر پھاڑ کی گئی وہ زندگی بھر اس کو بھلا نہ سکیں گے۔ بچے کے والد کا کہنا ہے کہ انہوں نے تو اپنے بچے کو کبھی ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا، انہوں نے پھولوں کی طرح اپنا بچہ پایا تھا، لیکن موت کا سبب معلوم کرنے کے لیے پوسٹ مارٹم کے نام پر بچے کے معدے کا سیمپل لینے کے بہانے ان کے بیٹے کی پوری باڈی ہی چیر پھاڑ کر رکھ دی گئی اور یہی حال ان کے باقی اہل خانہ کا ہوا۔ گھر کے سربراہ کا کہنا ہے کہ ہم اپنے گھر کے خواتین کا کوئی پوسٹ مارٹم نہیں کرانا چاہتے تھے، لیکن پولیس کے اصرار پر صرف اس بنیاد پر انہوں نے اپنے گھر کی خواتین کا پوسٹ مارٹم کروایا تاکہ موت کا سبب معلوم کر کے جو زہریلی چیز ان افراد کے معدے سے پائی گئی اس سے لوگوں کو باخبر کیا جائے تاکہ لوگ آئندہ ایسی بیکری سے کسی قسم کا سامان خریدنے سے گریز کریں۔ اب سوال یہ ہے کہ ان پیٹیز کے نام پر ایک پورا کا پورا گھر اجاڑ دیا گیا اور ان بیکری مالکان کے خلاف کوئی بھی کسی قسم کا ایکشن لینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، تو یہ لوگ اپنے گھر کے 4 افراد کا لہو کس کے ہاتھ پر تلاش کریں؟ ان کا تو پورا گھر ہی اجڑ کر رہ گیا اور گھر میں ایک خاتون بھی زندہ نہ بچی، نہ گھر میں خواتین رہیں اور نہ ہی بچے کی کلکاریاں۔ جی ناظرین، اس حادثے کے حوالے سے آپ کا کیا کہنا ہے؟ کیا آپ اس حادثے کا ذمہ دار اس بیکری مالک کو سمجھتے ہیں جہاں سے اس خاندان کے افراد نے وہ پیٹیز اور جوس خریدے، یا پھر آپ بھی اس بیکری مالک کو بے قصور سمجھتے ہیں؟ اس حوالے سے کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔